जरा सी मोहब्बत। इंस्पेक्टर हादी अभी ड्यूटी से वापस आया था जब सीढ़ियों से आती रानिया इससे बुरी तरह टकराई थी। अंधा है क्या तू, कमीने? इसकी जुबान फिसली थी। हादी ने इसे बाजू से घसीट लिया। चलो 2-3 दिन जेल की हवा खिलाऊंगा तो तुम्हारी ये घटिया जुबान भी सुधर जाएगी। बाजू छुड़ाकर वो अंदर भागी थी। रानिया अम्मा बी की यतीम नवासी थी जो गांव में पलकर जवान हुई थी। वो इसे मीर हाउस ले आई। हादी को वो मुंहफट लड़की जहर लगती। अम्मा भी बचाओ मुझे अपने पोते से, ये कमीना पुलिस वाला मुझे बगैर किसी जुर्म के अंदर करना चाहता है। वो कमरे में छुपी तो अम्मा भी गायब थी। हादी ने कमरे के दरवाजे बंद कर दिए। क्या कहा? मैं बगैरत, कमीना, रिश्वतखोर हूँ। इसने रानिया को बाजुओं से दबोचा, फिर झुककर इसके दोनों। देख रानिया, मैं तुझे अपने साथ लेकर जा रही हूँ, लेकिन तुझे अपनी जुबान पर कंट्रोल रखना होगा। गांव और शहर के माहौल में फर्क होता है मेरी बच्ची। अम्मा भी ट्रेन में बैठी इसे समझा रही थी, जो बजाय इनकी बात सुनने के उल्टा इनसे कहने लगी, मुमानी राहिला क्या अभी भी मैं आपसे लड़ाई करती हूँ? मुमानी राहिला क्या अभी भी आपसे लड़ाई करती हैं? अगर इन्होंने मुझे देखकर मुंह बनाया या ऐसा वैसा कुछ कहा तो मैं चुप नहीं रहूंगी अम्मा भी। इसकी बात पर अम्मा बी ने सर पीट लिया। तेरी इसी जुबान दराजी की वजह से तेरे चचा ने मुझे कह दिया है कि इसे अपने साथ ले जाओ। अम्मा बी ने अफसोस से कहा था। अच्छा, तो मुझे नहीं लेकर जाओ अपने साथ, यहीं पर उतार दो। वो नरोठेपन से कहती मुंह फुलाकर बैठ गई, बिल्कुल एक छोटी बच्ची की तरह। अम्मा बी ने इसे प्यार से देखा था। कैसे छोड़ दूं मेरी बच्ची, तू मेरी नुदरत की निशानी है। वो मुझे जान से प्यारी थी तो तू मेरे कलेजे का टुकड़ा है। मैं खुश हूँ कि तेरे चचा ने तुझे मेरे साथ जाने के लिए कह दिया, लेकिन तुझे इसलिए समझा रही हूँ बेटी कि वो आखिरी ठिकाना है। अगर राहिला ने तेरे मामू के कान भर दिए कि अपनी भांजी को यहाँ से भेज दो, तो फिर तू कहाँ जाएगी? चचा चची से लड़ाई झगड़ा करके आई है। तूने कसम खाई थी कि दोबारा इनके घर नहीं जाएगी, इसलिए समझा रही हूँ कि वहां पर सबसे बना कर रखना। अम्मा भी की बात पर बादले न ख्वास्ता इसने सर हिला दिया, लेकिन अभी चंद लम्हे गुजरे थे जब अम्मा बी ने इसके जुबान के जोहर भी देख लिए। वो जूस बेचने वाली गलती से इससे टकरा गया। लेकिन मारे गुस्से के रानिया का चेहरा लाल भभूका हो गया। ओ साले कुत्ते कमीने, तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझसे टकराने की? जानबूझकर किया है ना तूने ये सब? वो दोनों हाथ कमर पर रखे खौफनाक आंखों से इसे घूर रही थी। माफ कर दे बाजी, गलती से टकरा गया। मैं रोज ही कमाने वाला हूँ, कोई ओबाश लफंगा नहीं। गलती से टकराया तू भी माफी मांग के जा। तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझसे टकराने की साले कमीने? तुम जैसों को मैं अच्छी तरह जानती हूँ। जहाँ लड़कियां देखी बस पट से इधर उधर हाथ मार दिया। इसके कहने पर जूस वाले ने रानिया के सामने हाथ जोड़ दिए तो उसका गुस्सा ठंडा हुआ, लेकिन अम्मा भी धक से रह गईं। इसकी दी हुई गालियों पे वो अपनी पेशानी मसल रही थी। ये लड़की नहीं सुधरने वाली, न जाने आगे जाकर इन्हें नाको चने चुपवाएगी या फिर अपनी जुबान को कंट्रोल कर लेगी। वो कुछ नहीं जानती थी, लेकिन रानिया से कुछ भी उम्मीद लगाना बेकार था। एक लंबा सफर करके वो नानी नवासी दोनों शहर पहुंचे थे। मोबाइल चलाते ही हारून की नजर अम्मा पर पड़ी। वो फौरन ही इनकी तरफ बढ़ा था। रानिया ने भी इसे देख लिया। तभी अम्मा भी के कान में सरगोशी करते हुए कहने लगी, ये कौन है ऊंट सा? अम्मा भी ने खा जाने वाली नजरों से इसे घूरा था। कितना समझा कर लाई थी वो इससे कि शहर जाकर ऐसी जुबान इस्तेमाल नहीं करनी, लेकिन वो कहाँ किसी से डरने वाली थी। हारून इनका सामान लेकर गाड़ी में रख रहा था। ये कमीने शहर के लोग एक दूसरे के अंदर घुसकर क्यों चलते हैं? स्टेशन पर मौजूद हुजूम को देखकर एक बार फिर इसकी जुबान फिसली थी। जवाब में हारून का कहका गूंजा था। हारून को अपनी बात पर हंसते देखकर इसकी जान में जान आई, वरना तो अम्मा भी ने इसे बुरी तरह डरा दिया था कि शहर में अगर इसने ऐसी जुबान इस्तेमाल की तो लोग इसे बहुत जलील करेंगे। ठीक कहती हैं वैसे आप, गाँव की जिंदगी शहर से बहुत बेहतर है। हारून ने इसके हाँ में हाँ मिलाई तो वो खुश हो गई। फौरन ही सफेद मोतियों जैसे दांत निकालकर मुस्कुराने लगी। थोड़ी देर बाद वो घर पहुंच गए थे। इनका आलीशान मीर हाउस देखकर तो इसकी आंखें फटी की फटी रह गई थी। वाह अम्मा भी, आपका महल तो बहुत ही खूबसूरत है, वो तारीफें कर रही थी। बस बेटा, ये जाहिरी खूबसूरती है, अंदर चलकर ही पता चलेगा कि क्या खूबसूरत है और क्या बदसूरत। इन्होंने एक गहरी बात कही थी जो इसके पल्ले खाक पड़नी थी। जैसे वो अम्मा बी के साथ अंदर गई, राहिला लाउंज में बैठी किसी से कॉल पर बात कर रही थी। रानिया को देखकर इन्होंने मुंह बनाया था। इसे लड़की बिल्कुल पसंद नहीं थी। आज तो कई सालों बाद देखी थी। पहले 1-2 बार वो इसकी खैरियत पूछने गांव गए थे जब वो बहुत छोटी हुआ करती थी, और आज अम्मा भी इसे हमेशा के लिए इस घर में ले आई थी।
بہت سالوں پہلے اس کے ماں باپ کا انتقال ہو گیا تھا، تب سے وہ اپنے چچا چچی کے پاس گاؤں میں رہتی تھی۔ چچی زبان کی بہت تیز تھی، گندا ماحول، گاؤں کا گالم گلوچ عام بات تھی۔ وہ اسی میں پل کر جوان ہوئی تو یہی انداز اور یہی زبان اپنا لی۔ کچھ وہ زبان کی تیز بھی تھی تو کچھ ماں باپ کی کمی نے اس کی تربیت میں گہرا اثر ڈالا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ چچی کا رویہ دیکھ کر بہت جھگڑالو ہو گئی تھی۔ وہ ایک سناتی تو جواب میں وہ بھی دو سنا دیتی، اوپر سے ایسی زبان استعمال کرتی کہ جھگڑا حد سے بڑھ جاتا۔ پھر ایک دن اماں بھی اس سے ملنے گئیں۔ آخر کو اکلوتی بیٹی کی ایک ہی آخری نشانی تھی۔ رانیہ کو انہوں نے اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ بالکل ان کی بیٹی جیسی تھی، بالکل شکل و صورت، بڑی بڑی آنکھیں، خوبصورت گوڑا چٹا رنگ، سیاہ گھنی بھویں تیر کمان کی طرح تھی، اوپر سے لمبی لمبی پلکیں جو بہت گھنی تھی۔ وہ خوبصورتی میں تو تھی لیکن اس کی زبان انتہائی بری تھی۔ کسی سے بات کرتی تو لٹ مار کے اوپر، لیکن اس کی زبان انتہائی بری تھی، کسی سے بات کرتی تو لٹ مار کے، اور منہ پھٹ اتنی کہ اپنے دل کی بات کیے بنا نہ رہ پاتی تھی۔ جب اماں بھی کے سامنے ہی دونوں چچی بھتیجی کی لڑائی ہونے لگی تو انہوں نے بھی غصے میں اعلان کر دیا کہ وہ رانیہ کو اپنے ساتھ لے کر جائیں گی۔ چچا چچی دونوں ہی خوش ہو گئے تھے، ویسے بھی وہ اس زبان دراز لڑکی سے جان چھڑانا چاہتے تھے۔ اماں بھی اسے اپنے ساتھ لے آئیں میر ہاؤس۔ راہیلہ بیگم ان کی بہو تھی جو ناک پہ مکھی نہ بیٹھنے دیتی تھی، لیکن ان کا بیٹا بہت فرما بردار تھا۔ مجال تھی جو اماں بھی کے کسی حکم سے وہ انکار کر دیں۔ ساتھ ہی دونوں پوتے بھی بہت ہی خدمت گزار اور فرما بردار تھے۔ بڑا ہادی اور چھوٹا ہارون انسپیکٹر عبدالہادی نے 5 سال پہلے ہی پولیس سروس جوائن کی تھی۔ وہ اے ایس پی تھا، اس سے شروع سے ہی پولیس کے محکمے میں بہت دلچسپی تھی، جبکہ ہارون یونیورسٹی میں پڑھ رہا تھا۔ ان سب کی پرسکون زندگی میں اس وقت رانیہ نے انٹری ماری تھی، لیکن اماں بھی نے اس سے پہلے اچھی طرح سمجھا دیا تھا، دیکھ رانیہ، میرے کمرے میں ہی رہنا، زیادہ باہر جانے کی ضرورت نہیں، اور راہیلہ کے منہ لگنے کی تو قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ کوئی بات بھی کرے تو اسے جواب نہیں دینا، چپ چاپ کمرے میں آ کر بس مجھے بتا دینا، میں خود ہی اس سے نپٹ لوں گی۔ اماں بھی کی بات پر وہ خوش ہو گئی، ویسے بھی یہاں آ کر اس کے عیش ہو گئے تھے۔ ہارون جیسا ایک اچھا دوست پہ مل گیا تھا جو اس کی ہر بات پر نہ جانے کیوں ہنستا رہتا تھا، جبکہ ہادی کو اس نے ابھی تک دیکھا بھی نہیں تھا، اس سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی تھی، اور نہ ہی ہادی کے فرشتوں کو خبر تھی کہ کوئی رانیہ نام کی مخلوق اس گھر میں آ چکی ہے۔ آج بھی وہ اماں بھی کے کمرے میں بستر پر لیٹی کوئی کتاب پڑھ رہی تھی، جب اسے دیوار پر چلتی وہ موٹی سی چھپکلی نظر آئی۔ چھپکلی کو دیکھ کر ہمیشہ اسے گھن آتی تھی، اس کا بس نہ چلتا بھی، اور اس وقت اسے مار ڈالے۔ ابھی بھی ایسا ہی ہوا، اس نے اپنی چپل اٹھائی، جیسے نشانہ لے کر چھپکلی کو مارا تو چپل کمرے میں آتے ہادی کو جا لگی۔ اس کا پارا ویسے ہی 7ویں آسمان پر پہنچا رہتا تھا۔ پولیس کی نوکری کرنا کوئی اتنا آسان نہیں تھا، ہر وقت ذہن الجھا رہتا۔ اب دادو کے کمرے میں آتے رانیہ نے اس کا چپل سے استقبال کیا تو اس کا غصہ دیکھنے والا تھا۔ یو ایڈیٹ، تمیز نہیں تمہیں، بالکل جنگلی ہو۔ اس نے حقارت سے رانیہ کی طرف دیکھا تھا۔ خود جنگلی ہو گئے تم کمینے، شرم نہیں آتی کسی لڑکی کو ایسے کہتے ہوئے؟ اس کی اتنی بری زبان دیکھ کر تو وہ اور بھی غصے میں پاگل ہو گیا۔ ہو کون تم؟ ایک نوکرانی ہو کر اتنی تمہاری اوقات کہ تم مجھے گالیاں دو، یہ کیسی زبان استعمال کر رہی ہو؟ وہ تو بری طرح بپھڑ گیا یہ سوچ کر کہ وہ ایک ملازمہ ہوگی۔ اس کا غصہ آسمان کو چھو رہا تھا۔ یہ نوکرانی کس سے کہا تم نے؟ تمہارے باپ نے مجھے تنخواہ پر نہیں رکھا ہوا، میں اماں بھی کے ساتھ آئی ہوں گاؤں سے، وہ خود مجھے لے کر آئی ہیں زبردستی۔ یہ عزت کرتے ہو تم کمینے، شہر کے لوگ، گھر آئے مہمانوں کی؟ اس کی زبان 4 فٹ کی تھی، تبھی ہانپتی کانپتی اماں بھی کمرے میں آئی تھی۔ اے رانیہ منہ بند رکھ لے اپنا، یہ کیا کہہ رہی ہے؟ یہ عبدالہادی ہے، پتا بھی ہے میرا پوتا پولیس میں ہے، اور تو اسے کیا کیا کہہ رہی ہے؟ انہوں نے اسے جھڑکا تھا، پولیس والا ہوگا اپنے گھر میں، لیکن اماں بھی میں صاف بتا رہی ہوں، میں کسی کی ایسی زبان برداشت نہیں کرتی، سمجھا لے اپنے پوتے کو۔ اچھا جا، تجھے وہ ہارون بلا رہا ہے، باہر بیٹھا ہے۔ اماں بھی کے کہنے پر وہ اسے گھورتی ہوئی کمرے سے باہر چلے گئی تھی، جبکہ ہادی کا بس نہ چل رہا تھا کہ وہ اس لڑکی کو الٹا لٹکا دے۔ تبھی وہ سرخ آنکھوں سے دادو کی طرف پلٹا تھا۔ کیا نمونہ آپ لے کر آئی ہیں؟ اس کی زبان دیکھیں، تمیز تک نہیں بات کرنے کی، یہ ہمارے گھر کا ماحول خراب کر دے گی۔ دادو، کچھ تو سوچا ہوتا آپ نے؟ وہ تعصب سے سر ہلا رہا تھا۔ اماں بھی کے چہرے پر سوچ کی گہری پرچھائی تھی۔
میں کیا کروں میرے بچے، میری ندرت کی آخری نشانی ہے، اس کا قصور نہیں ہے، یہ جس ماحول میں پلی بڑی ہے، خاص طور پر اس کی چچی، اس کی بھی یہی زبان تھی۔ جس ماحول میں انسان پرورش پاتا ہے تربیت بھی ویسی ملتی ہے، جبھی تو اسے وہاں سے نکال کر یہاں لائی ہوں۔ سدھر جائے گی میرے بچے، تو غصہ نہ کر، آ جا بیٹھ اور سنا تیری نوکری کیسی جا رہی ہے۔ انہوں نے بڑے پیار سے عبدالہادی کو پکار کر اپنے پاس بلایا تھا۔ وہ بھی بامشکل اپنا غصہ ٹھنڈا کرتے دادوں سے باتیں کرنے لگا۔ کبھی کبھی تو اس سے وقت ملتا تھا ان کے پاس آنے کا، لیکن اس لڑکی کی 4 فٹ کی زبان نے اس کا سارا موڈ خراب کر دیا تھا۔ تمہیں تو سدھار کے رہوں گا میں، ہو کیا تم 5 فٹ 2 انچ؟ قسم سے ویسے تمہارے گھر میں آ کر میری زندگی جنت بن گئی ہے۔ دیکھو تمہاری ماں نے بہت اونچے مزاج کی ہیں، لیکن جب بھی وہ مجھے نظر آتی ہیں میں اماں بھی کے کمرے میں چلی جاتی ہوں، اور ماموں وہ تو بیچارے گھر میں نظر ہی نہیں آتے۔ اور تمہاری عادت سب سے اچھی ہے، تم میرے بہت اچھے دوست بن گئے ہو۔ رہی تمہاری اس خروس بھائی کی بات، بس ایک وہی ہے جو اس گھر میں سب سے کمینہ ہے۔ ویسے تمہارا بھائی رشوت تو لیتا ہوگا، کیونکہ پولیس والے سالے بڑے رشوت خور ہوتے ہیں اور دماغ ان کا 7ویں آسمان پر پہنچا ہوتا ہے۔ کہیں رشوت جمع کر کر کے تو تم نے اپنا یہ محل نہیں بنایا؟ ہاں ہاں ہاں۔ ہارون اس کی بات پر زور سے ہنسا تھا، لیکن اس کی چلتی زبان کو بھلا کون بریک لگا سکتا تھا؟ ویسے تمہارا انسپیکٹر بھائی ہے بڑا بے غیرت، کل اماں بھی سے کہہ رہا تھا کہ اس لڑکی کو 2 دن کے لیے عورتوں کی جیل میں بھجوا دو، وہاں جا کر سدھر جائے گی۔ اب دیکھ لو اپنے اس بے شرم بھائی کو۔ تم ناک پھلاتے وہ اسے ہادی کے بارے میں کہہ رہی تھی، یہ جانے بنا کہ وہ کب بوتل کے جن کی طرح اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا، لیکن ہارون کی خاموشی پر وہ چونکی تھی۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ کیا کوئی جن دیکھ لیا میرے پیچھے جو چہرے کا رنگ اڑا ہوا ہے؟ ہارون نے اس کو اشارہ کیا پیچھے پلٹنے کا۔ وہ جیسے ہی پلٹی تو نظر سیدھی ہادی پر پڑی تھی۔ وہ بھی ڈیوٹی سے واپس آیا تھا، لیکن اسے اتنی تیز آواز میں بات کرنے کی عادت تھی کہ شاید پڑوس میں بھی اس کی آواز چلی جائے۔ ہارون تو فوراً ہی وہاں سے کھسک گیا تھا، لیکن ہادی نے اس کا بازو دبوچ لیا تھا۔ کتنی گندی گندی گالیاں دیتی ہو تم، اتنی بے حیا لڑکی میں نے آج تک اپنی زندگی میں نہیں دیکھی۔ چلو آج تو تمہیں میں جیل کی ہوا کھلا کر ہی رہوں گا۔ وہ اسے اپنے ساتھ گھسیٹنے لگا۔ اب اس کی زبان ٹھیک کرنا بہت ضروری ہو گیا تھا۔ ہادی سے برداشت نہیں ہو رہا تھا کہ یہ لڑکی اس گھر میں رہے۔ وہ کئی بار منہ سے گالیاں سن چکا تھا، اور خاص طور پر اپنے بارے میں تو اس کی گھٹیا زبان دیکھ کر وہ مزید اسے برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ چھوڑو مجھے، بے غیرت انسان، پوری جان لگا دی، کیا میرا بازو توڑو گے تم؟ ایسے دھکا دیتے وہ اندر بھاگی تھی، لیکن پیچھے ہادی غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ آج تو وہ اسے سبق سکھا کر ہی رہے گا۔ وہ سیدھا اماں بھی کے کمرے میں جا کر چھپنے کی کوشش کرنے لگی۔ اماں بھی بچا لے مجھے اپنے اس کمینے پوتے سے، یہ مجھے جیل میں بھیجنا چاہتا ہے۔ میرا قصور کیا ہے؟ کیا کیا ہے میں نے؟ ہادی نے دیکھ لیا تھا کہ اماں بھی کے کمرے میں نہیں ہے، تبھی تو اس نے کمرے کے دروازے بند کر دیے۔ اپنے بھاری ہاتھوں کا دباؤ اس کے کندھوں پر دیا تو رانیہ کی کئی ہڈیاں چٹک گئی۔ ہادی کی آنکھیں غصے سے سرخ ہو رہی تھیں۔ آخری بار سمجھا رہا ہوں تمہیں، سدھر جاؤ ورنہ مجھے تم جیسوں کو سدھارنا بہت اچھی طرح آتا ہے۔ پولیس والا ہوں، یہ خیال رہے کہ اتنی زور سے اس کے بازو دبوچے کہ رانیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ باقاعدہ اس نے رونا شروع کر دیا۔ ہادی نے اسے گھور کر دیکھا، پھر ایک جھٹکے سے اسے چھوڑ کر رکنے سے باہر چلا گیا۔ دوسری طرف ہادی کے بابا سیف صاحب اپنی بیگم راہیلہ سے کہہ رہے تھے، یہ شور شرابہ کیسا ہے؟ خیر تو ہے؟ راہیلہ بیگم منہ بناتے ہوئے کہنے لگی، وہی ہے تمہاری بھانجی، اماں بھی اس گوار کو لے کر آ گئی ہیں، پورا گھر اس نے سر پر اٹھا کر رکھا ہوا ہے، اسے کیوں نہیں چلتا کرتے یہاں سے؟ راہیلہ بیگم کے انداز میں نفرت تھی۔ سیف صاحب نے اسے گھور کر دیکھا، کیسے چلتا کروں؟ وہ میری مڑی ہوئی بہن کی نشانی ہے، بھول گئی کیا تم ندرت کا کتنا حصہ ہے جو میں نے اپنے بزنس میں لگایا؟ ایک پائی بھی اس کی بیٹی کو نہیں دی، حالانکہ وہ پوری طرح حقدار ہے۔ آئندہ یہ بات نہ کرنا راہیلہ۔ انہوں نے اسے 2 ٹوک کہہ کر خاموش کروا دیا۔ وہ پیچھے دانت پیستی رہ گئی۔ ہادی نے اپنا ڈر ایسے اس کے دل میں بٹھایا کہ وہ 2 دن تک تو کمرے سے باہر نہ نکلی۔ اس کی غیر موجودگی محسوس کر کے ہارون خود ہی اس کے پاس آ گیا۔ کیا ہوا کزن؟ خیریت تو ہے؟ کیا بھائی کے خوف سے بخار تو نہیں چڑھ گیا؟ وہ مسکرا رہا تھا۔ مجھے کیوں ہوگا بخار؟ وہ تیرا کمینہ بھائی اپنے آپ کو بڑا افسر سمجھتا ہے، ابھی تک میری ہڈیوں میں درد ہو رہا ہے، ایسے لگ رہا ہے اماں بھی کی جگہ میں اس کی عمر کو پہنچ گئی ہوں۔ ہارون کا کہکا بڑا جاندار تھا۔ دیکھو تبھی تمہیں سمجھاتا ہوں کہ ایسی لینگویج استعمال نہیں کرتے، ہمیشہ اپنے بڑوں سے آپ جناب کہہ کر بات کرتے ہیں۔ تھوڑا کوشش کرو گی تو ہو جائے گی تمہاری زبان ایسی، اگر بہت میں تمہیں لینگویج سینٹر میں ایڈمیشن کروا دیتا ہوں۔ ارے واہ، تم تو بہت اچھے ہو، قسم سے اس گھر میں بس ایک تم ہی اچھے ہو، باقی تو
सभी करवे मिजाज के हैं। वो हारून की तारीफें कर रही थी। इसे मुस्कुराते हुए देखकर वो हैरान रह गया। सच में इसके अंदर किसी चीज की कमी नहीं थी। मोती हो जैसे सफेद दांत जिन्हें वो सुबह शाम साफ करके रखती, चमकती हुई काली स्याह आंखें, रंग भी साफ था। इसके अंदर किसी चीज की कमी ना थी। कमी थी तो सिर्फ इसकी बॉडी लैंग्वेज, इसकी जुबान जो जहर उगलती थी। बात करते करते वो अक्सर ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करती जो नाकाबिले बर्दाश्त हो जाते। फिर अम्मा भी से वो इसके एडमिशन के बाद करने लगा, लेकिन रानिया जो खिड़की में खड़ी थी अचानक इसकी नजर लॉन में पड़ी तो हैरान रह गई। आंखों के सामने नाकाबिले यकीन मंजर था। वो अब्दुल हादी ही था जो अपने सामने बैठी तनादार फैशनेबल लड़की से हंस हंस कर बातें करा था। वो लड़की अपने गोल्डन बालों में उंगलियां चलाते बड़ी अदाएं दिखा रही थी, जबकि दोनों साथ अच्छे ही बहुत लग रहे थे। रानिया जलकर खाक हो गई। देखे अम्मा भी जरा अपने इस खरूस पोते को, मुझसे बात करते हुए तो अंगारे चलाता है और अब इस भूरे बालों वाली लड़की से किस तरह हंस हंस कर बात कर रहा है। हारून भी इसकी बात पर चौंका था। अच्छा, तो महक की बात कर रहे हो? वो कजन है हमारी, आंटी तहमीना की बेटी। अच्छा, मैं भी तो कजन हूँ, कोई दुश्मन तो नहीं? रानिया को ना जाने क्यों गुस्सा आ रहा था। थोड़ी देर बाद वो लाउंज से गुजरी थी। जब इसकी नजर महक पर पड़ी, वो लाउंज में बैठे शायद किसी का इंतजार कर रही थी। हारून ने इसका तारुफ करवाया था। महक, इससे मिलो, ये हमारी कजन है। अच्छा, तो ये है वो पेंडू प्रोडक्शन जिससे तुम्हारी दादो गांव से लाई है? अच्छा, तो ये है वो पेंडू प्रोडक्शन जिसे तुम्हारी दादो गांव से लाई हैं। वो सर से पांव तक महक को देखते हुए कहने लगी। इसकी नजरें हकारत से भरपूर थीं। अजीब सी जलन इसकी आंखों से झलक रही थी। तभी रानिया इसे गौर से देखते हुए कहने लगी, ये आपके होंठों पर क्या हुआ है? ऊपर वाले होंठ पर किसी मच्छर ने तो नहीं काट लिया? वो हैरान थी। इसके होंठ को ज्यादा ही मोटे लग रहे थे क्योंकि 2 दिन पहले ही इसने फिलर लगवाए थे। यू इडियट, तुम जैसे देहातन को क्या पता फैशन का? आईब्रोज देखो अपनी, पूरा जंगल लग रहा है तुम्हारे चेहरे पर। इसने इसके तीखी घनी आईब्रो पर वार किया था। खैर से बहुत अच्छी है मेरी भमे, फैशन का तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन सर्जरी का नहीं पता। सुना है इसे करवा ले तो चेहरा बिगड़ जाता है। हारून ने बामुश्किल अपनी हंसी दबाई थी। महक ने इसके तंज पर गुस्से का घूंट पिया था क्योंकि सामने से आते हादी को देखकर वैसे इसकी धड़कनें शोर मचाती थी। वो अभी नहा धोकर कपड़े बदल कर आया था। ब्लैक कलर का कुर्ता शलवार पहने इसकी वजाहत से भरपूर शख्सियत छा जाने वाली थी। सामने खड़ी दोनों लड़कियों की निगाहें इस पर उठी थीं। एक की नजरों में बेनियाजी और बेजारी थी तो दूसरी कुर्बान जाने वाली नजरों से इसे देख रही थी। बैठो महक, खड़ी क्यों हो? वो नरमी से इसे कह रहा था, जबकि रानिया को इसने मुकम्मल नजरअंदाज किया था। इसे भी टके की परवाह ना थी। नाक से मक्खी उड़ाती वो अम्मा बी के कमरे में आ गई। थोड़ी देर बाद इसने महक और अब्दुल हादी को एक साथ जाते हुए देखा था। यकीनन ये सारी तैयारी इसके लिए की गई थी। यहाँ आकर रानिया की जिंदगी अच्छी खासी बदल गई थी। वो मुशक्कत भरे काम जो वो गांव में करती थी, फिर भी चची के नखरे आसमानों को छूते थे। इसके किए हुए काम पे नाक मुंह चढ़ाना, इसके पके हुए खानों को जमीन पर फेंक कर मार देना, ये सब वो रानिया को तंग करने के लिए करती। जवाब में इसका भी गुस्सा सातवें आसमान पर चला जाता। पहले वो घुट घुट कर रोती थी, अपने आप पर गुस्सा करती, खाना न खाती। फिर इसने रोना छोड़ दिया और आगे से जवाब देना शुरू कर दिया। बस यही बात इसकी चची को बुरी लगी। फिर रोजाना लड़ाइयों से तंग आकर ही चचा ने इसे शहर इसकी नानी के पास भेज दिया और यहाँ का माहौल इस माहौल से बहुत मुख्तलिफ था। हारून काफी कोशिश कर रहा था कि इसकी बॉडी लैंग्वेज और इसकी तेज जुबान को कंट्रोल करने का, कहता रहता। इसे टोकता तो वो लब कुचल कर कहती, क्या करूं, आदत पड़ गई है, अब आहिस्ता आहिस्ता ये गंदी आदत जाएगी। हादी की प्रमोशन हो गई थी। ऐसी खुशी में राहिला बेगम ने एक बहुत बड़ी वो पार्टी करना चाह रही थी। इसी खुशी में राहिला बेगम ने कहा कि वो एक बहुत बड़ी पार्टी करना चाह रही हैं। घर पर लोग आ रहे थे मुबारकबाद देने के लिए। अम्मा बीबी बहुत खुश थी अपने पोते की तरक्की पर। इस दिन के बाद से तो इसने हादी के सामने जाना ही छोड़ दिया था, जबकि अम्मा इसे कहने लगी, जा मुबारकबाद देकर आ, तू भी गिले शिकवे दूर हो जाएंगे। क्या मैं और इस खरूस को मुबारकबाद देकर आऊं? कभी नहीं। देखती नहीं हो कि वो कितनी मेरी बेइज्जती करता है, मुझे जाहिल, गवार, पेंडू, देहातन, पता नहीं क्या क्या बोलता है। रानिया ने इसे मुबारकबाद देने से इनकार कर दिया। लेकिन अब राहिला बेगम सब खानदान वालों की दावत कर रही थी।
ہادی کی پرموشن کی خوشی میں تو کون ہے اس بات کی فکر کہ رانیہ کے پاس بھی ایک ڈھنگ کا جوڑا نہیں ہے۔ تبھی وہ راہیلہ سے کہنے لگی، ایک بچے کا بھی ایک سوٹ بنا لینا چاہیے، احسان ہوگا تمہارا مجھ پر۔ بنا دوں گی اماں، آخر کو نواسی ہے وہ آپ کی، سب سے زیادہ فکر آپ کو اس کی ہوگی، راہیلہ طنزیہ کہہ رہی تھی۔ ہاں تو میں فکر نہ کروں اس کی، وہ بن ماں باپ کی بچی ہے، سیف سے کہوں گی کہ اس کی شادی تھی، وہ خود کرے گا اپنی ذمہ داری پہ۔ اماں بھی تو بھڑک اٹھی تھی۔ راہیلہ نے چپ رہنے میں ہی عافیت جانی۔ واہ اماں بھی، سجاوٹ تو بڑی اچھی کی جا رہی ہے اس پولیس والے کے لیے۔ وہ اماں بھی کے کمرے کی کھڑکی میں کھڑی باہر کے منظر دیکھ رہی تھی۔ ہارون پورا لان ڈیکوریٹ کروا رہا تھا، گھر مہمانوں سے جو بھرنے والا تھا۔ آج بہت بڑی پارٹی تھی۔ ہاں جی، پرموشن کی خوشی میں۔ راہیلہ بیگم تو باقاعدہ پارلر گئی تھی تیار ہونے کے لیے۔ ارے تیاری تو اچھی کریں گی نا رانیہ بیٹی، بڑے بڑے افسر آئیں گے اس دعوت میں۔ چل اب تو بھی دیر نہ کر، جلدی سے تیار ہو جا۔ وہ راہیلہ تیرا سوٹ لے کر آئی تھی نا، سفید رنگ کا، وہ پہن لے، اس میں تو بالکل شہزادی لگے گی۔ وہ بالکل ندرت کی پرچھائی تھی۔ ہم بھی بڑی محبت سے اسے کہہ رہی تھی۔ شکر تھا کہ لینگویج سینٹر میں لگنے کے بعد وہ کافی حد تک اپنی زبان پر کنٹرول کرنا سیکھ گئی تھی، ورنہ تو ہر وقت اس کی زبان برے الفاظ سے پھسلتی رہتی تھی۔ لو، مجھے کیا تیاری کرنی ہے اب اس پولیس والے کی پارٹی میں؟ کیا میں دلہن بن کر بیٹھ گئی ہوں؟ اس نے ناخوش سے ناک چڑھائی تھی، ویسے بھی جس طرح ہادی سے دیکھ کر نفرت سے منہ پھیرتا تھا، اس پر وہ دل ہی دل میں سخت آگ بگولا ہو جاتی، لیکن زبان سے کچھ کہہ نہ پاتی تھی۔ آج تو پھر وہ میڈم بھی تشریف لائے گی اس دعوت میں۔ کون میڈم؟ اماں بھی حیران تھی۔ انہوں نے آج سفید رنگ کا چکن کاری کا سوٹ پہنا تھا جو ان کی نفیس سی شخصیت پر بہت جچ رہا تھا۔ وہ حیران تھی کہ رانیہ کس کے بارے میں کہہ رہی ہے۔ ارے وہی جو اس پولیس والے کی چہیتی میڈم ہے، وہی جس کے ہونٹ موٹے موٹے ہیں، شاید کوئی سرجری وغیرہ کروا رکھی ہے اس نے، وہ سوچتے ہوئے کہنے لگی۔ ہما بھی نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی بات پر مسکراتی۔ ہاں کیوں نہیں، آئے گی، آخر کو ان کی خالہ کی بیٹی ہے، راہیلہ کی بھانجی۔ وہ تو سوچتی ہے کہ اس گھر میں اسے ہمیشہ کے لیے لے آؤں۔ چہیتی جو ہے اس کی بہن، کیا مطلب ہمیشہ کے لیے؟ کیا وہ پولیس والا اس مہک سے شادی کرے گا؟ اچھا تبھی تو دونوں تیار ہو کر ساتھ ساتھ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ویسے اس کے لیے وہی بہتر ہے، بہت پسند کرتا ہوگا وہ اس موٹے ہونٹ والی مہک کو۔ سرجری کی دکان، بری بات ہے میرے بچے، کسی کے بارے میں ایسا نہیں کہتے۔ دیکھو کسی کے پیٹ پیچھے برائی کرنا غیبت کہلاتا ہے اور اس سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اماں بھی کے سمجھانے پر وہ حقیقتاً شرمندہ ہوئی تھی، تبھی خاموش ہو گئی۔ چل جلدی سے تیار ہو جا، آج تو نے بھی کسی شہزادی سے کم نہیں لگنا۔ میں سب سے ملاؤں گی یہ کہہ کر کہ یہ میری نواسی ہے۔ کہاں سے تیار ہوں، میرے پاس کون سا میک اپ ہے؟ چھوڑ میک اپ کو، میں ہارون سے کہتی ہوں تجھے پارلر سے تیار کروا کر لے آئے گا۔ اماں بھی کی بات پر وہ اچھل پڑی۔ کوئی ضرورت نہیں، مجھے نہیں شوق بھوتنی بننے کا، میں خود ہی تیار ہو جاؤں گی۔ اس نے بامشکل اپنی جان چھڑوائی تھی۔ پھر پارٹی میں جیسے رنگ و بو کا طوفان آیا ہوا تھا۔ زیادہ لوگ تو نہیں تھے، لیکن تھے بھی بہت ہی ہائی سوسائٹی کے لوگ، کچھ تو ہادی کے افسر تھے تو کچھ سیف صاحب کے بزنس پارٹنر۔ خود مہک بھی آج اتنی بن ٹھن کر آئی تھی جیسے اس کا کوئی مقابلے کا یہاں ہو ہی نہ۔ وہ آج ہادی کی نظروں میں آنا چاہتی تھی۔ لمبے پاؤں تک میکسی جو ستاروں سے بھری ہوئی تھی، اوپر سے گولڈن بال کندھوں پر بکھرے تھے۔ 4-5 دن پہلے ہی اس نے خوب چمکا لیا تھا اپنے آپ کو اور آج محفل کی جان بنی ہوئی تھی۔ ہادی اپنے افسرز میں گھرا ہوا تھا۔ ایک دوست سے بات کرتے ہوئے اس کی نظر سامنے سے آتی رانیہ پر پڑی۔ سفید سادہ سا سوٹ کندھے پر ڈالا، لاپرواہی سے دوپٹہ اور بالوں کی چٹیاں، اس کی سفید شگاف مانگ دور سے ہی چمک رہی تھی اور موتیوں جیسے دانت چمکتے ہوئے بہت نمایاں تھے۔ وہ ہارون سے ہنس ہنس کر بات کر رہی تھی، پینڈو کہیں کی۔ دل میں خار کھاتے ہوئے وہ ماں کی طرف چل دیا۔ اس جاہل کو یہاں کس نے بلایا ہے؟ واپس بھیجیں اسے اماں بھی کے کمرے میں۔ اگر اس نے یہاں کوئی تماشا کر دیا تو بہت بےزتی ہو جائے گی ہماری۔ وہ ماں کے کان میں سرگوشی کر رہا تھا۔ چپ ہو جاؤ ہادی بیٹا، میں کچھ نہیں کہہ سکتی، اس گوار کو کچھ کہا تو اماں بھی ناراض ہو جائیں گی۔ وہ لب بھینچتا اسے نظر انداز کر کے مہک کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اماں بھی اسے سب سے ملواتی پھر رہی تھی۔ اس سادہ سے حلیے میں بھی وہ بڑی پر اعتماد تھی۔ بار بار چور نظروں سے ہادی اور مہک کو دیکھتی۔ جب بھی ہادی اس سے ہنس کر بات کرتا تو وہ نہ جانے کیوں دل میں شدید جلن محسوس کرتی۔ آج اتفاق سے ہادی کی سالگرہ بھی تھی، اس لیے ہارون نے پہلے ہی کیک کا بندوبست کر کے اسے سرپرائز دے دیا۔
वो इस बात पर हैरान हुआ, हालांकि केक काटना इससे शुरू से ही बुरा लगता था कि वो बच्चों की तरह सालगिरह नहीं मनाएगा। 28 साल का होने के बावजूद इसने अपनी कभी सालगिरह नहीं मनाई थी, लेकिन अब जब केक सामने था तो इसे काटना ही पड़ा। अम्मा बी ने रानिया को भी आगे बुला लिया। रानिया को सबसे अलग खड़े देखकर महक शदीद हसद का शिकार हुई थी। वो इस लड़की से न जाने क्यों चढ़ने लगी थी। इसका और भला मेरा क्या मुकाबला। इसने सर झटका और फिर करीब खड़े हादी को देखने लगी। बस एक बार ये शख्स मिल जाए तो जिंदगी संवर जाएगी, और अपने बालों में उंगलियां फेरते हुए सोच रही थी। तभी रानिया ने हारून के साथ शरारत की थी। इसने उंगली में केक लेकर इसके मुंह पर लगा दिया। महक को न जाने क्या सूझी थी कि वो हंसते हुए कहने लगी, ऐसे केक नहीं लगाते रानिया, ऐसे लगाते हैं। ये कहते ही इसने ढेर सारा केक उठाकर इसके पूरे मुंह पर लगा दिया। इसका पूरा मुंह केक और क्रीम से भर गया था, जबकि नैन नक्श भी इसी केक से छुप गए। सब लोग हंस रहे थे और वो सबके दरमियान एक जोकर बनकर खड़ी थी। रानिया की मुठ्ठियां भींच गई थी। वो एक बड़ा तमाशा खड़ा कर सकती थी। इसकी जुबान 6 फुट की थी, लेकिन अम्मा भी आज इसे पार्टी में लाने से पहले उन्होंने समझा कर लाई थी। तभी तुझे मेरी कसम, कोई कुछ भी कह दे, तूने अपनी जुबान नहीं खोलनी मेरे बच्चे। मेरी इज्जत का सवाल है। सब कहेंगे कि देख मेरी बेटी नुसरत भी ऐसी होगी, तभी तो इसकी बेटी भी ऐसी बेजुबान, देखो कितनी तेज है इसकी। लेकिन आज जो महक ने किया था, सबके बीच में इसे जोकर बना दिया, इसका मजाक बनाकर रख दिया था। हारून को सख्त गुस्सा आ रहा था। महक की इस हरकत पर वो खुद हादी भी मुस्कुरा रहा था, जैसे इसके दिल में ठंड पड़ी थी। इसने एक लफ्ज भी न कहा, खामोशी से पलटी और कमरे में आ गई। फिर पूरे वक्त कमरे से बाहर न निकली, यहाँ तक कि पार्टी खत्म हो गई। अम्मा बीबी गुस्से से आग बगोला थी। पार्टी खत्म होने के बाद इन्होंने सैफ साहब को खूब बातें सुनाई थी। इतनी छूट दे रखी है राहिला ने अपनी भांजी को, इसने मेरी नवासी की बेइज्जती की। क्या हो गया अम्मा भी आपको? महक ने छोटा सा मजाक ही तो किया था, खुद इसकी आप जुबान देख लें। हादी के सामने क्या क्या नहीं कहती, किसी का कोई लिहाज नहीं करती। राहिला की बात पर अम्मा भी गुस्से से कहने लगी, यह हमारे अपने घर का मामला है, लेकिन महक कौन होती है मेरी नवासी की बेइज्जती करने वाली? क्या गुजरी होगी इस मासूम के दिल पर? वो यतीम है, कुछ तो ख्याल किया करो तुम लोग। वो इन्हें बातें सुनाती रानिया के पास चली आई। उठ जा मेरी बच्ची। वो बिस्तर में मुंह छुपाए लेटी थी, इन्हीं कपड़ों में मलबूस। इसका चेहरा बहुत सुर्ख हो रहा था। गुस्से और जुबान पर काबू पाना क्या होता है ये इसने जान लिया था। ये दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। क्यों किया इस कमीनी बेगैरत लड़की ने ऐसा? मैंने तो इससे कुछ कहा भी नहीं था अम्मा भी। ये सब कुछ आपके इस कमीने पोते ने कहा होगा करने के लिए। वो पुलिस वाला बेगैरत इंसान, वो मुझसे नफरत करता है, तभी इन्होंने सबके सामने मुझे इतना जलील किया। बस मैं यहाँ नहीं रहूंगी, आप मुझे वापस गांव भिजवा दो। वो एक ही जिद किए जा रही थी। अम्मा बी ने बड़े प्यार से इसकी पेशानी छुई थी। एकदम ही पीछे हुई। वो बुरी तरह बुखार में जल रही थी। इसके अंदरूनी जज्बात भड़क रहे थे। शदीद बुखार में मुब्तला वो न जाने क्या क्या बोले जा रही थी। भाई बहुत गलत किया है महक ने, आपको तो इसे रोकना चाहिए था। हारून को इस बात पर बहुत गुस्सा आया था। क्या हुआ, एक मजाक ही तो किया इसने, वो भी इसी काबिल। इसकी इतनी इंसल्ट होनी चाहिए थी। जुबान देखो इसकी, सख्त नापसंद है मुझे वो लड़की। आहिस्ता आहिस्ता अपनी जुबान पर कंट्रोल कर लेगी। काफी हद तक तो इसने वो लैंग्वेज इस्तेमाल करनी भी छोड़ दी है। और आप क्यों भूल रहे हैं कि वो हमारी फूफो की बेटी है? वो फूफो जो अब इस दुनिया में नहीं है। इसके तो वालिदैन भी नहीं है। बहुत हसास है वो। बचपन से बताया था एक बार इसने कि किस तरह इसके चचा चची इसके साथ गलत बर्ताव करते थे, बात बात पर मारना पीटना, इसे यतीम अकेला समझकर। लेकिन फिर इससे भी दुनिया वालों से लड़ना आ गया तो इसकी जुबान ऐसी हो गई। हारून के कहने पर वो कुछ खामोश सा हो गया। इतना तेज बुखार हो गया बेचारी को। यकीनन इस यतीम के दिल पर चोट लगी होगी, तभी तो अपनी जिल्लत पर बीमार हो गई। कुछ कर तो सकती नहीं थी। बड़ी महफिल में हारून का बस न चल रहा था कि वो जाकर अभी महक को जलील कर दे। बस इसकी जुबान ही ऐसी थी, वरना रानिया की फितरत बड़ी मासूम थी। जितना वो हंसती मुस्कुराती, अंदर से उसका भी इतना ही खाली था। हारून की बातों का असर था या कुछ और। वो अम्मा बी के कमरे में चला आया, लेकिन दरवाजे पर हाथ रखा ही था कि इसे रानिया की आवाज सुनाई दे गई। मैं कुछ नहीं जानती अम्मा बी, कल आप मुझे हारून से कहें कि मुझे ट्रेन में बैठा कर आए। मैं चची की मार बर्दाश्त कर लूंगी, इनकी बातें, चचा की झड़कियां, लेकिन ये बगैरत शहर के लोग बहुत पत्थर दिल और मगरूर हैं। अनापरस्त लोग, खुदगर्ज। मुझे नीचा दिखाने के लिए इसने बड़ी महफिल में मुझे जलील किया और बाद में जोर जोर से हंस रही थी, क्योंकि मैं जोकर लग रही थी ना। वो मेरे साथ ऐसा कर रही थी और किसी ने कुछ नहीं कहा, इसलिए क्योंकि मैं यतीम हूँ, मेरे माँ बाप नहीं। बचपन से तो मैं ये सब बर्दाश्त करती आई थी।
काश अम्मी अबू मुझे पैदा होते ही जान से मार देते या अपनी कब्र में अपने साथ ले जाते तो मेरी जिंदगी इतनी बुरी ना होती। ये कमीने दुनिया वाली ना सिर्फ यतीमों पर जुल्म करते हैं, इनका मजाक उड़ाते बल्कि इनका हक भी खाते हैं। मैं यतीम हूँ, मेरे नसीब में लिखा है कि मैं घर की ठोकरें खाऊं और फिर चचा के घर की ठोकर खाऊं, फिर मामू के दर की। और अब कहाँ जाऊंगी? मैं नहीं रहूंगी अम्मा भी यहाँ, एक दिन भी नहीं रहूंगी, बस मुझे वापस भेजे गाँव। वो मुसलसल जिद कर रही थी। इसकी बातें सुनकर एक लम्हे को हादी शर्मसार सा हुआ था। वो अंदर जाना चाहता था लेकिन इसकी बातें इतनी तल्ख और हकीकत पर मबनी थी कि वो वहीं से पलट गया। इसके बारे में अक्सर नफरत से वो कहता रहता था कि वो गुमान से इसके बारे में अक्सर नफरत से वो कहता रहता था, लेकिन वो ये भूल गया था कि वो यतीम भी है और यतीम लड़कियों का जीना वैसे ही बहुत मुश्किल होता है। इस दिन के बाद से तो जैसे वो खुद से भी नाराज हो गई थी। इसने अम्मा भी के कमरे से निकलना, हारून के साथ हंसी मजाक करना और बातें करना सब छोड़ दिया था। वो बिल्कुल खामोश होकर रह गई थी। जब भी इसके दिल पर चोट लगती तो वो वैसी ही हो जाती थी और इस वे से निकलना इसके लिए बहुत मुश्किल था। अम्मा भी इसे देख देख कर उनका कलेजा फट रहा था। फिर इस दिन वो अपने बेटे के सामने बैठी थी। मैं रानिया की शादी करना चाहती हूँ, तुम इसके लिए कोई अच्छा रिश्ता देखो। वो तो जिद कर रही है वापस गाँव जाने की। ये सुनकर राहिला खुश हो गई थी। तो अम्मा भी बहुत अच्छी बात है ना, अगर वो अपने गाँव जाना चाहती है। इससे यहाँ का माहौल रास नहीं आ रहा तो क्यों आप जबरदस्ती से यहाँ पर रोक रहे हैं? वैसे भी इसे इस लड़की से खतरा था। अगर अम्मा भी ने जिद कर ली कि इस लड़की की शादी इनके दोनों किसी बेटे में से हो जाए तो ये इनके लिए बहुत खतरनाक था। तुम चुप कर जाओ राहिला, मैं अपने बेटे से बात कर रही हूँ और अभी मैं जिंदा हूँ इसके सर पर। कल को मैं मर गई तो चचा पूछेगा और ना ही मामू। वो भड़क कर कह रही थी। सैफ साहब तसल्ली देते हुए ने कहने लगे, आप परेशान मत हो, मैं इसके लिए देखता हूँ अच्छा रिश्ता। वैसे रिश्ता इस घर में भी मौजूद है, अगर तुम अपनी आंखें खोलना चाहो। वो तुम्हारी मरी हुई बहन की निशानी है, क्या इसे गैरों के हवाले करोगी? अम्मा अभी ने बम फोड़ा था। राहिला के दिल का डर इनके सामने आकर खड़ा हो गया था। ये क्या कह रहे हैं आप? हादी कभी नहीं राजी होगा इस गवार जाहिल से शादी करने के लिए। तो ठीक है, फिर हारून तो है ना? अम्मा बी ने अपना फैसला सुनाया था। सैफ साहब बिल्कुल खामोश थे, लेकिन राहिला गुस्से में कहने लगी, लेकिन अभी वो पढ़ रहा है, इसकी शादी की उम्र कहाँ है? मैं कुछ नहीं जानती, वो मेरी नवासी है, मुझे इसकी फिक्र है। तुम कुछ भी करो, हादी या फिर हारून, किसी एक का नसीब बना दो। मेरी नवासी लाखों में एक है। हाँ, थोड़ी कड़वी जुबान की है, वो भी इसके अपनों ने इसे सताया हुआ है, तभी इसका लहजा ऐसा हो गया, वरना वो दिल की बड़ी पाक साफ है। इनकी आंखों में नमी थी, जबकि राहिला का गुस्से से बुरा हाल था और सैफ साहब की खामोशी पर तो वो दिल ही दिल में तिलमिला रही थी। एक गुस्से की आग थी जो ठंडी होने का नाम नहीं ले रही थी, जो इसे खामोश रहने पर मजबूर कर रही थी। ना हादी ने घर में देखा था, वो जैसे मंजर से गायब सी हो गई थी। लेकिन इस दिन वो किचन में खड़ी पानी पी रही थी जब इसकी नजर लाउंज में हादी का वेट करती महक पर पड़ी। इसे देखते ही गुस्से का एक तूफान इसके अंदर आया था। फिर कुछ ना सूझी, हाथ में पानी का ग्लास लिया और महक के सामने जाकर इसने वो ग्लास इसके ऊपर फेंक दिया। वो जो अभी पार्लर से हेयर स्टाइल बनवा कर आई थी, इसकी इस हरकत पर गुस्से से आग बगोला हो गई। ये क्या किया तुमने, जाहिल पेंडू गवार लड़की, यू इडियट, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। वो गुस्से में इसकी तरफ खड़ी थी, जैसे इसे थप्पड़ मारने के लिए हाथ बढ़ाया। अचानक ही रानिया के सामने कोई ढाल बनकर खड़ा हो गया था। बस कर दो महक, इसने ही महक को पीछे किया था, वो हादी था। आज पहली बार रानिया की इस हरकत पर ऐसे हंसी आई थी, बजाय गुस्सा आने के। तभी दो महक से कहने लगी, आज बदला पूरा हो गया। इस दिन तुमने मेरा पूरा मुंह खराब किया था और आज मैंने तुम्हारा हुलिया खराब कर दिया। वो कंधे उचका के ऐसे कह रही थी, जबकि महक का बस न चल रहा था कि इसका मुंह ही नोच लेती, लेकिन हादी इसकी डाल बनकर क्यों खड़ा था? महक का सारा हुलिया खराब हो गया था, जबकि रानिया के दिल में जैसे सुकून पड़ा था। लेकिन वो हादी पर हैरान थी, हमेशा इस पर गुस्से करने वाला आज इसका साथ दे रहा था। इस पर हैरान होती वो अम्मा बी के कमरे में आ गई। वो हाथ में तस्बीह लिए बैठी थी। अरे बेटी रानिया, ये शोर कैसा था? कुछ नहीं अम्मा भी, इस सर्जरी की दुकान और पुलिस वाले की लड़ाई हो रही है। इसकी बेतुकी बात पर अम्मा बी ने इसे घूर कर देखा था। वो अभी ड्यूटी से वापस आया था जब इसकी नजर लॉन में लगे झूले पर बैठी रानिया पर पड़ी। बालों की लंबी चोरी पुश्त पर थी, जबकि वो झूले पर उदास सी बैठी थी। जैसे रानिया की नजर हादी पर पड़ी, इसने एक दम ही मुंह फेर लिया। इस दिन के बाद से हादी को इतनी बुरी नहीं लगती थी। तभी बेख्तियार इसके सामने आकर खड़ा हो गया। इसे देखते वो मुंह बनाती उठ खड़ी हुई, जैसे जाने लगी तो अचानक रुक गई। ऐसा लगा हादी ने इसका दुपट्टा पकड़कर
रोकने की कोशिश की थी। छोड़ो मेरा दुपट्टा, क्यों रोका है मुझे? वो बगैर पलटे कह रही थी। मोहतरमा जरा पीछे पलट कर तो देखो। वो इसके आगे आया तो वो हैरान सी पलटी थी। दुपट्टा झूले की चेन में अटका हुआ था। रानिया का चेहरा खिफत से सुर्ख हो गया। अपनी अकल पर मातम करने को जी चाहा, तभी पैर पटकती सीधी अम्मा बी के कमरे में चली आई। पीछे हादी बेख्तियार हंस दिया था। वो तो जैसे सारे जहां से नाराज थी। अम्मा बी से हर वक्त कहती कि मुझे वापस गांव जाना है, लेकिन अम्मा बी ने इसे साफ कह दिया था कि वो अब ऐसे गांव नहीं बल्कि इससे शादी करके हमेशा के लिए यहाँ से रुखसत कर देंगी। अच्छा, मेरी शादी करेंगी? आपको कौन पागल इंसान होगा जो मुझसे शादी करेगा? मैं मुंह फट हूँ, बदतमीज, जुबान दराज, गवार, पेंटू। मैं किसी के लायक नहीं हूँ। सारी दुनिया मुझे ऐसे कहती है। वो बड़ी तलखी से कह रही थी। कोई नहीं, तू मेरी शहजादी है और तेरे लिए मैंने एक शहजादा ढूंढ लिया है। अम्मा बी की बात पर वो तमस्कुर उड़ाने लगी। वो शहजादा मेरे ऐब देखकर भाग जाएगा। मैं एक ऐबदार लड़की हूँ, मुझ में बहुत खामियां हैं। इसने कल ही तो सुना था राहीला फोन पर बात कर रही थी। देखो तो सही, इस गवार लड़की को मेरे बेटे से चिपकना चाहती है। ये बुढ़िया कहाँ, ये लड़की कहाँ मेरे शहजादे जैसे बेटे। कुछ भी हो जाए मैं इसे यहाँ से चलता करूंगी। वो इसलिए बार बार गांव जाने का कह रही थी कि इससे पहले कि राहीला इसे कोई न कोई हीला बहाना बनाकर यहाँ से निकालने की कोशिश करे, वो पहले यहाँ से इज्जत से चली जाए। सैफू, देख, तूने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। कितने दिन में इंतजार कर रही हूँ और आज फिर वो अपने बेटे को घेर कर बैठी थी। मैं क्या जवाब दूं आपको अम्मा? आपकी बात ठीक है। नुद्दत मेरी बहन थी, बेचारी जवानी में अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठी। इसका गम किसी सूरत मेरे दिल से नहीं जाता, लेकिन राहीला राजी नहीं। अगर आप कहें तो मैं हारून से रानिया की मंगनी कर देता हूँ, फिर 3-4 साल बाद शादी हो जाएगी, क्योंकि वो अभी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है। सैफ माँ का फर्माबरदार बेटा था, इनका कहा टाल भी नहीं सकता था। ये सुनते अम्मा भी खुश हो गई। ठीक है, मैं जानती हूँ इस राहीला की नीयत अपनी भांजी लाने की, ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी, लेकिन जोड़ तो अब्दुल हादी और रानिया का बनता है। खैर, जो किस्मत को मंजूर। हारून और रानिया का जोड़ भी ठीक है। मुझे तो अपनी बच्ची अपनी आंखों के सामने चाहिए। जब तक मैं जिंदा हूँ, अच्छा है वो इस घर में मेरे सामने हंसती खेलती रहेगी। ये सुनते वो खुश हो गई। हारून ने जब बाप की बात सुनी तो वो हैरान रह गया। ये क्या कह रहे हैं आप भाई? भाई बड़े हैं मुझसे, आप इनके बारे में सोचें। तो क्या रानिया तुम्हें नापसंद है? सैफ साहब परेशान हो गए। नहीं नहीं, नापसंद क्यों होगी? अच्छी लड़की है वो, लेकिन मैंने कभी इसे इस नजर से नहीं देखा। लेकिन खैर, जो आप फैसला कर रहे हैं वो मुझे मंजूर है। सैफ साहब इसकी फर्माबरदारी पर खुश हो गए थे, जबकि रानिया के फरिश्तों को भी खबर नहीं थी कि घर में क्या मामला चल रहा है। राहीला सख्त गुस्से में थी और वो अब्दुल हादी और हारून समेत किसी से भी रानिया का रिश्ता नहीं करना चाहती थी, लेकिन सैफ साहब ने फैसला कर लिया था कि वो इनके सामने बोलने की हिम्मत इनमें नहीं थी। खैर, वो अब मंगनी की तैयारियां कर रही थी, लेकिन इस घर में एक नहीं बल्कि 2 मंगनियां होने वाली थी। हारून को तो पता भी था कि घर में इसकी मंगनी की तैयारियां चल रही हैं, लेकिन अब्दुल हादी इस बात से बिल्कुल बेखबर था। इस दिन भी राहीला इसे खुशी खुशी वो कपड़े दिखा रही थी। तो देखो, मैंने महक के लिए खरीदे हैं, कैसे लग रहे हैं तुम्हें? अच्छे हैं बहुत, लेकिन महक के कपड़े यहाँ क्या कर रहे हैं? वो कुछ हैरान था। ज्यादा अनजान मत बनो, राहीला ने इससे घूरा। तुम्हारे बाबा ने बताया नहीं? नेक्स्ट वीक हम तुम्हारी और हारून की मंगनी कर रहे हैं, और तुम्हारी महक के साथ और हारून की रानिया के साथ। हादी हैरान रह गया। इसकी आंखों में गुस्से की चमक थी। ये किसने कहा आपसे कि मैं महक से शादी करूंगा? और आपने एक दफा तो मुझसे पूछा होता। क्यों, क्या तुम और महक एक दूसरे को नापसंद करते हो? तो ये सब जानते हैं वो कितनी अटैच है तुमसे, बार बार तुमसे मिलने चली आती है दौड़ी दौड़ी, और तुम भी तो इसका हर काम करने में पेश पेश रहते हो। सबको पता है कि तुम दोनों आपस में इंटरेस्ट रखते हो। मैंने तभी तो तहमीना से तुम्हारे लिए महक को मांग लिया। राहीला की बात पर हादी गुस्से से आग बगोला हो गया। हरगिज नहीं, मुझे ऐसी लड़कियां पसंद नहीं। तो मैं इसके साथ कैसे जिंदगी गुजार सकता हूँ? इसकी फ्रेंड का एक मामला चल रहा था थाने में, तभी तो इसकी हेल्प कर रहा था। इसका मतलब ये नहीं कि मैं इसे पसंद करता हूँ। ये सोचना भी अम्मी, मुझे ऐसी लड़कियां बिल्कुल पसंद नहीं। तो फिर कैसी लड़कियां पसंद है तुम्हें? माँ की बात पर वो खामोश था। दिल में कुछ चुभ रहा था, लेकिन वो दिल की बात जुबान पर नहीं ला रहा था। अलबत्ता इस बात पर जलन जरूर हो रही थी कि हारून और रानिया की मंगनी हो रही है। क्या वो लड़की इसके लिए इतनी खास हो गई है कि वो इस बात पर नाखुश है कि वो बजाय इसके भाई के मंगेतर बनने जा रही है? वो अपने दिल की बदलती कैफियत पर हैरान होता कमरे में चला आया। पीछे राहीला सर पकड़कर बैठी थी। हादी कमरे की खिड़की में खड़ा था जब इसने माली के साथ गोडी करती रानिया को देखा। वो ज़ईफ बूढ़ा
ان کے بنگلے میں نوکری کرتا تھا اور وہ اس کی مدد کروا رہی تھی۔ بوڑھے مالی کی ضعیف چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ وہ نہ جانے اس سے کیا بات کر رہی تھی، لیکن ہادی مسلسل اس پہ نظریں جمائے ہوئے تھا۔ دل کی بے چینی تھی کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ سادگی، معصومیت اور صاف دل، اگر اس کے اندر کچھ برائی تھی تو یہ خاصیت بھی تھی، لیکن وہ جو اس کے چھوٹے بھائی کی ہونے جا رہی تھی اسے زیب نہیں دیتا تھا کہ وہ اس پر ایسے نظریں ڈالے۔ یہی سوچ کر وہ کھڑکی سے پیچھے ہٹ گیا۔ تبھی اگلے دن وہ ہارون سے پوچھ رہا تھا، رانیہ کو پسند کرنے لگے ہو تم؟ اپنے دل کی بے چینی کو چھپا گیا۔ نہیں بھائی، پسند تو نہیں کرنے لگا، لیکن بابا نے مجھ سے ایک بات پوچھی تھی۔ دادوں نے کہا تھا کہ ہم دونوں میں سے کسی ایک کا رشتہ وہ رانیہ کے ساتھ کر دیں، یہ ان کی خواہش ہے۔ بابا نے سوچا کہ آپ کا انٹرسٹ مہک میں ہے تو انہوں نے مجھ سے ریکویسٹ کی۔ میں نے ان کی بات سے انکار نہیں کیا۔ ہادی کی پیشانی پر شکنیں تھیں۔ اگر میں تم سے کہوں کہ تم انکار کر دو تو؟ لیکن بھائی کیوں؟ دادو ناراض ہو جائیں گے اور پھر بابا بھی تو مجھ سے خفا ہوں گے۔ ہادی کی بات پر وہ پریشان ہو گیا، کیونکہ میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اچھی لگنے لگی ہے وہ مجھے۔ اس نے جیسے ایک دھماکہ کیا تھا اور ہارون حیرت زدہ اسے دیکھتا رہ گیا۔ بے اختیار اس کا دل تو بھنگڑے ڈالنے کو کر رہا تھا۔ سچ بتائیں، مذاق تو نہیں کر رہے؟ حیرت ہے، آپ نے تیار کر لیا خود کو پوری زندگی اس کی گالیاں کھانے کو؟ ہارون کا کہکا چھٹ پاٹ تھا۔ سب محبت کرنے والا نہیں، کوئی گالیاں دینے والی بھی ہونی چاہیے۔ ویسے اسے تو میں سدھار لوں گا، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں، وہ مسکراتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ جبکہ ہارون خوش ہو گیا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے بھائی۔ اچھا ہوا آپ نے پہلے ہی بتا دیا۔ تو پھر وہ مہک کا قصہ، اس کا کیا بنا؟ وہ سب امی کا پھیلایا ہوا افسانہ ہے اور کچھ نہیں۔ نہ مہک مجھے کل پسند تھی اور نہ آج۔ ہاں، یہ لڑکی کچھ الگ سی ہے جس میں ایک خاص پن ہے جو نہ جانے کیوں مجھے اس کی طرف اٹریکٹ کر رہا ہے۔ ہادی نے اسے اپنے دل کی بات بتائی۔ ہارون خوش ہو گیا۔ ٹھیک ہے، بس اب تو اس گھر میں منگنی کی نہیں بلکہ شادی کے شادیانے اور ڈھول بجیں گے۔ وہ بھنگڑے ڈال رہا تھا، اپنے بھائی کے لیے خوش تھا۔ بے اختیار اس نے ہادی کو گلے لگا لیا۔ تمہیں پتہ بھی ہے گھر میں کیا بات چل رہی ہے؟ ہارون رانیہ کو غور سے دیکھ رہا تھا جو لاپرواہی سے چپس کھا رہی تھی۔ ہاں پتہ ہے، مجھے اماں بھی نے بتایا، گھر میں تمہاری اور میری منگنی کی باتیں چل رہی ہیں۔ رانیہ نے لاپرواہی سے کہا تھا، لیکن اب معاملہ الٹ ہو گیا ہے۔ ہارون کی بات پر وہ چونکی تھی۔ کیوں؟ کیا مطلب؟ کیونکہ تمہاری اور میری نہیں بلکہ بھائی کی اور تمہاری منگنی ہوگی، کیونکہ بھائی تمہیں پسند کرتا ہے۔ رانیہ کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ کیا اس پولیس والے سے میری شادی نہیں، میں اس ظالم سے شادی نہیں کروں گی۔ ہارون ہنس رہا تھا جبکہ وہ اماں بی کے پاس بھاگی تھی۔ خوشیاں اور مسرتیں ایک بار پھر میر ہاؤس کے آنگن میں چہکنے لگی۔ ایک پروقار تقریب میں عبدالہادی اور رانیہ کی منگنی ہو رہی تھی۔ وہ شرمائے سے اس کے پہلو میں بیٹھی تھی، وجاہت سے بھرپور سراپا لیے۔ ہادی سے انگوٹھی پہنانے کی اجازت طلب کر رہا تھا۔ رانیہ نے شرماتے ہوئے سر ہلا دیا۔ اماں بی نے اس کی نظر اتاری تھی۔ آج وہ اس پر صدقے واری جا رہی تھی۔ بے شک جوڑیاں آسمانوں پر بنتی ہیں، کہاں وہ اسے نفرت اور حقارت کی نظر سے دیکھتا تھا، لیکن دلوں میں محبت ڈالنے والی اس خدا کی ذات ہے جس نے رانیہ کو اس گھر میں ایک مضبوط سہارا دے دیا۔ وہ بار بار ہنس رہی تھی، موتی جیسے سفید دانت چمک رہے تھے۔ عبدالہادی سے غور سے دیکھنے لگا تو وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر شرمانے لگے۔ راحیلہ کلس رہی تھی، لیکن بیٹے کی پسند اور شوہر کے فیصلے کے خلاف ان کے جانے کی ہمت نہیں تھی۔ ہارون بھی اس پیاری سی لڑکی کے لیے بڑا خوش تھا۔ رانیہ بار بار اس انگوٹھی کو دیکھ رہی تھی جسے کچھ دیر پہلے ہادی نے اس کے ہاتھ میں پہنایا تھا۔ اتنا تو وہ جان گئی تھی کہ اس پولیس والے کے ساتھ آگے کی زندگی کا سفر حسین ہونے والا ہے۔